बादशाह का मूड अच्छा था। वो नौजवान वजीर की तरफ मुड़ा और मुस्कुरा कर पूछा, तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? वजीर थोड़ा शर्मा गया। उसने मुंह नीचे करके बादशाह से कहा, ओ हुजूर। बादशाह ने कहका लगाया और कहा, तुम घबराओ नहीं, बस अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बताओ। वजीर घुटनों पर झुका और आजिज़ी से बोला, हुजूर, आप दुनिया की खूबसूरत तरीन सल्तनत के मालिक हैं। मैं जब भी ये सल्तनत देखता हूँ तो मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि अगर इसका 10वां हिस्सा मेरा होता तो मैं दुनिया का खुश नसीब तरीन शख्स होता। वजीर खामोश हो गया। बादशाह ने कहका लगाया और बोला, मैं अगर तुम्हें अपनी आधी सल्तनत दे दूँ तो? वजीर ने घबरा के ऊपर देखा और आजिज़ी से बोला, बादशाह सलामत, ये कैसे मुमकिन है? मैं इतना खुशकिस्मत कैसे हो सकता हूँ? बादशाह ने फ़ौरन अहकामात लिखने के लिए हुक्म दिया। बादशाह ने पहले हुक्म के ज़रिए अपनी आधी सल्तनत नौजवान वज़ीर के हवाले करने का फरमान जारी किया और दूसरे हुक्म में बादशाह ने वज़ीर का सर कलम करने का ऑर्डर जारी किया। वज़ीर दोनों अहकामात पर हैरान रह गया। बादशाह ने अहकामात पर मोहर लगाई और वज़ीर की आंखों में आंखें डालकर कहा, तुम्हारे पास 30 दिन हैं। तुमने इन 30 दिनों में सिर्फ 3 सवालों का जवाब तलाश करना है। अगर तुम कामयाब हो गए तो मेरा दूसरा हुक्म मनसूख हो जाएगा और तुम्हें आधी सल्तनत मिल जाएगी, और अगर तुम नाकाम हो गए तो पहला हुक्म खारिज समझा जाएगा। दूसरे हुक्म के मुताबिक तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा। वजीर की हैरत और परेशानी बढ़ गई। बादशाह ने उसके बाद कहा, मेरे 3 सवाल लिख लो। वजीर ने लिखना शुरू किया। बादशाह ने कहा, इंसान की ज़िंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? वो रुका और बोला, दूसरा सवाल, इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा क्या है? वो रुका और फिर बोला, तीसरा सवाल, इंसान की ज़िंदगी की सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है? बादशाह ने उसके बाद नकारे पे चोट लगवाई और बाआवाज़ बुलंद फरमाया, तुम्हारा वक्त शुरू होता है अब। जी, आप हमारा चैनल देख रहे हैं सुनहरी बातें। आपको यकीनन पसंद आ रहा होगा और इसकी वीडियोस देखते रहिए। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। वजीर ने दोनों परवाने उठाए और दरबार से दौड़ लगा दी। उसने उस शाम के मुल्क भर के दानिश्वर और मुफक्किर, अदीब, ज़हीन लोगों को जमा किया और सवाल उनके आगे रखे। मुल्क भर के लोग जो है उस पर पढ़ते रहे, देखते रहे, लेकिन कोई भी तसल्ली बख्श जवाब न दे सका। वो सवाल उठाकर पूरे मुल्क में फिरा मगर कहीं से भी उसको सही जवाब न मिल सका। मारा मारा फिरता गांव गांव, शहर शहर घूमता रहा। शाही लिबास फट गया, पगड़ी ढीली हो गई, गर्दन में लटक गई, जूते फट गए, पाँव में छाले आ गए, यहाँ तक कि शर्त का आखिरी दिन आ गया। अगले दिन उसने दरबार में पेश होना था। वज़ीर को यकीन था कि ये उसकी ज़िंदगी का भी आखिरी दिन है। कल उसकी गर्दन काट दी जाएगी और जिस्म शहर के मरकज़ी दरवाजे पर लटका दिया जाएगा। वो मायूसी के आलम में दारुल हुकूमत की कच्ची आबादी में पहुंच गया। आबादी के सिरे पर एक फ़कीर झोंपड़ी में बैठा हुआ था। वो गिरता पड़ता उस तक पहुंचा। फ़कीर सूखी रोटी पानी में डुबो के खा रहा था और साथ ही दूध का प्याला पड़ा था। फ़कीर का कुत्ता शराब शराब की आवाज़ों के साथ दूध पी रहा था। फ़कीर ने वज़ीर की हालत देखी, कहका लगाया और बोला, जनाब आली, आप अब सही जगह पे पहुंच गए। आपके तीनों सवालों के जवाब मेरे पास हैं। वज़ीर ने हैरत से उसकी तरफ देखा और पूछा, आपने कैसे अंदाज़ा लगा लिया? मैं कौन हूँ और मेरा मसला क्या है? फ़कीर ने सूखी रोटी के टुकड़े छाबे में रखे, मुस्कुराया, अपनी बोरियां उठाया और वज़ीर से कहा, ये देखिए, आपको बात समझ में आ जाएगी। वज़ीर ने झुक कर देखा तो बोरिए के नीचे शाही खिलत बिछी पड़ी थी। ये वो लिबास था जो बादशाह अपने करीब तरीन मुजरा को इनायत करता था। फ़कीर ने कहा, जनाब आली, मैं भी इस सल्तनत का कभी वज़ीर हुआ करता था। मैंने भी एक बार आपकी तरह बादशाह से शर्त लगाने की गलती की थी। नतीजतन आप खुद देख लीजिए। फ़कीर ने उसके पास सूखी रोटी का टुकड़ा उठाया और दोबारा पानी में डुबो के खाने लगा। वज़ीर ने दुखी दिल से पूछा, क्या आप भी जवाब तलाश नहीं कर सके? फ़कीर ने कहका लगाया और जवाब दिया, मेरा केस आपसे थोड़ा मुख्तलिफ था। मैंने जवाब ढूंढ लिया था। मैंने बादशाह को जवाब बताया, आधी सल्तनत का परवाना फाड़ा, बादशाह को सलाम किया और इस कुटिया में आके बैठ गया।
میں اور میرا کتا دونوں اب بہت مطمئن زندگی گزار رہے ہیں۔ وزیر کی حیرت بڑھ گئی، لیکن یہ سابقہ وزیر کی حماقت کے تجزیے کا وقت نہیں تھا، جواب معلوم کرنے کی گھڑی تھی۔ چنانچہ وزیر اینکر پرسن بننے کے بجائے فریادی بن گیا اور اس نے فقیر سے پوچھا، کیا آپ مجھے سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں؟ فقیر نے کہا، ہاں بالکل، میں پہلے 2 سوالوں کا جواب مفت میں دوں گا، لیکن تیسرے جواب کے لیے تمہیں قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ وزیر کے پاس شرط ماننے کے سوا کوئی آپشن نہیں تھا، اس نے فوراً ہاں کر دی۔ کہا، ٹھیک ہے۔ جواب میں فقیر نے کہا کہ سنو، دنیا کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ انسان کوئی بھی ہو، کچھ بھی ہو، وہ اس سچائی سے نہیں بچ سکتا۔ وہ رکا اور بولا، انسان کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ زندگی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص زندگی کو دائمی سمجھ کر اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ فقیر کے دونوں جواب ناقابل تردید تھے۔ بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر سرشار ہو گیا اور اس نے اب تیسرے جواب کے لیے فقیر سے شرط پوچھی۔ فقیر نے قہقہہ لگایا، کتے کے سامنے سے دودھ کا پیالہ اٹھایا، وزیر کے ہاتھ میں دیا اور کہا، میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب اس وقت دوں گا جب آپ یہ دودھ پئیں گے۔ آپ یہ دودھ پی سکتے ہیں؟ وزیر کے ماتھے پہ پسینہ آ گیا۔ اس نے نفرت سے پیالہ زمین پہ رکھا۔ وہ کسی قیمت پر بھی کتے کا جھوٹا دودھ نہیں پینا چاہتا تھا۔ فقیر نے کندھے اچکائے اور کہا، تمہارے پاس اب 2 ہی راستے ہیں، تم انکار کر دو اور شاہی جلاد کل تمہارا سر اڑا دے گا، پھر تم یہ آدھا پاؤ دودھ پی جاؤ اور تمہاری جان بھی بچ جائے، تم آدھی سلطنت کے مالک بھی بن جاؤ گے، فیصلہ اب تمہارے ہاتھ میں، جو تم چاہو کرو۔ وزیر مخمصے میں پھنس گیا، ایک طرف زندگی، آدھی سلطنت، دوسری طرف کتے کا جھوٹا دودھ۔ وہ سوچتا رہا، یہاں تک کہ جان اور مال جیت گئے اور سیلف رسپیکٹ ہار گئی۔ وزیر نے پیالہ اٹھایا اور ایک ہی سانس میں سارا دودھ پی گیا۔ فقیر نے کہکہا لگایا اور بولا، میرے بچے، انسان کی سب سے بڑی کمزوری اس کی غرض ہوتی ہے، یہ اس کتے کا جھوٹا دودھ تک پینے پر مجبور کر دیتی ہے، اور یہ وہ سچ ہے جس نے مجھے سلطنت کا پروانہ پھاڑ کر اس کٹیا میں بیٹھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ میں جوں زندگی کے دھوکے میں آؤں گا، میں موت کی سچائی کو فراموش کرتا جاؤں گا، اور میں موت کو جتنا فراموش کرتا رہوں گا، میں اتنا ہی خود غرضی کی دلدل میں پھنستا جاؤں گا۔ مجھے روز اس دلدل میں اس سانس لینے کے لیے غرض کا غلیظ دودھ پینا پڑے گا۔ لہٰذا میرا مشورہ ہے، زندگی کی ان تینوں حقیقتوں کو جان لو، تمہاری زندگی اچھی گزرے گی۔ وزیر خجالت، شرمندگی اور خود ترسی کا تحفہ لے کر فقیر کی کٹیا سے نکلا اور محل کی طرف چل پڑا۔ وہ جوں محل کے قریب پہنچ رہا تھا، اس کے احساس شرمندگی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا، اس کے اندر ذلت کا احساس بڑھتا جا رہا تھا، اور وہ اس احساس کے ساتھ محل کے دروازے پہ پہنچا۔ اس کے سینے میں خوفناک ٹیس اٹھی، وہ گھوڑے سے گرا، لمبی ہچکی لی اور اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی۔ ہمیں کسی دن کسی ٹھنڈی جگہ پر بیٹھ کر زندگی کے ان بنیادی اصولوں پر ضرور غور کرنا چاہیے۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم لوگ کہیں زندگی کے دھوکے میں آ کر غرض کے پیچھے تو نہیں بھاگ رہے ہیں، ہم لوگ کہیں موت کو فراموش تو نہیں کر بیٹھے، ہم کہیں اس کہانی کے وزیر تو نہیں بن گئے۔ مجھے یقین ہے کہ ہم لوگ جس دن یہ سوچ لیں گے، اس دن ہم غرض کے ان غلیظ پیالوں سے بالا تر ہو جائیں گے۔ اس بات کا بہت شکریہ۔ یقیناً آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اپنے کمنٹ دینے کے لیے لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبا دیجیے تاکہ نئی ویڈیو کے ساتھ ہم دوبارہ آپ تک پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ۔